जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ब्रेकिंग न्यूज़ विद अवन शिराज़ी की एक और अहम एपिसोड। मैं आपका होस्ट सैयद अवन शिराज़ी हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, मैंने एक मेजर रिटायर्ड आदिल राजा पे वीलॉग किया था कुछ दिनों कबल, और उस वीलॉग में मैंने ज़रा उन सरसरी चीज़ों का जिक्र किया जो उस वक्त सामने आ रही थी। आदिल राजा के कुछ प्रोफाइल की मैंने बात की, और उसके साथ साथ उसके अंदाज जो वो वीलॉग कर रहा है, ट्वीट करता है, और फिर जिस तरह की कुछ बातें उस वक्त चल रही थी, कुछ उसने मॉडल्स पे इल्ज़ाम लगाया था, तो वो मैंने मामला जो है आपके सामने लाया था। अच्छा, मैंने वीलॉग किया, उसके बाद बड़ी तादाद में मुझे फ़ोन कॉल्स आने लग पड़ी, व्हाट्सएप पे मैसेज, फीडबैक कि जनाब आप तो इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर हैं, आप इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, तो आपका तो काम बनता है कि इन्वेस्टिगेट करके लाएं मेजर आदिल के बारे में कुछ। ये चीज़ें तो मतलब आपने सरसरी सी बयान की है, तो आप क्यों इस तरह कर रहे हैं, आप इससे पहलू तय क्यों कर रहे हैं? अच्छा, मैंने इसको थोड़ा सा नॉर्मल लिया कि कोई नहीं, चले ठीक है, क्योंकि मैं पर्सनल वीलॉग इन लोगों के बारे में पर्सनल होके नहीं करता हूँ। लेकिन जब मैंने देखा कि पारसाई बढ़ती ही जा रही है आदिल राजा की, और वो खुद को कोई बड़ा जनाब, कोई फरिश्ता सिर्फ इंसान समझ रहा है, और समझ नहीं रहा, दिखा रहा है, वो जो कुछ है वो तो उसे पता है कि वो क्या है, तो फिर मतलब बतौर जर्नलिस्ट मेरा ये फर्ज बनता है कि मैं हकाइक अवाम के सामने लाऊं। अभी भी मैं एक हल्की सी ट्रेलर दिखाऊंगा और मेजर आदिल राजा को कहूंगा कि आप जर्नलिस्ट नहीं हैं, हम जर्नलिस्ट हैं, और इस दश्त की स्याही में हमारी मतलब जिंदगी गुजर गई है, तो हमारे पास बड़े हकाइक है, हमारे पास हमें मालूम है कि 70 करोड़ का किस्सा क्या है। ये जो आप कहते हैं ना 1500 करोड़ DHA वाले आपको ठेके देना चाहते थे कि आप अपना मुंह बंद रखें, तो आपके अलावा तो उन्हें बंदा वैसे मिलता कोई नहीं था। तो ये 70 करोड़ वाली जो कहानी है, ये कहानी भी किसी दिन सामने आ जानी है, तो फिर लोगों को हकाइक पता चलेंगे कि किस तरह। अच्छा, इसको इसको अभी इधर रोक दे। फिर वो रिजवान रजी कहता है ना, वक्त आजम में जो काम ये खुद कर रहे होते हैं उसी का इल्जाम दूसरों पे लगा रहे होते हैं। एक स्कीम 3 में एक घर था जिसके इर्द गिर्द खारदार तारे थी, और वो मौसूफ बताते थे कि ये किसी का सेफ हाउस है, तो सेफ हाउस की भी किसी दिन मेजर आदिल राजा स्टोरी दे ना, बताए ना आवाम को उस सेफ हाउस में क्या होता था। वो सेफ हाउस मतलब सेफ हाउस नहीं था जिसको आप सेफ हाउस कहते थे, वो उसमें क्या होता था, वो किस पर्पस के लिए था। तो अब वो इतने सच बोल रहे हैं अपनी तरफ से कि जी फलां सेफ हाउस की वीडियो बनी, फलां की बाजवे की बनी, फैज की बनी, उसकी बनी, इसकी। तो जरा उस फेस स्कीम 3 वाला एक फेस सेफ हाउस था, मुझे वेट रहेगा इस सेफ हाउस के बारे में, जो मुबैना तौर पे जो पोर्ट्रे ये किया जाता था कि ये सेफ हाउस है। जरा जवाब शवाब तो देना आदिल, आदिल बता तो दो कि वो सेफ हाउस में क्या कुछ होता था, वो खारदार तारे, वो सारा कुछ जो नाम का सेफ हाउस था उसमें कौन किससे मिलने आता था और क्या बातें होती थी। अच्छा चले, अब 2 बातें होगी, 70 करोड़ वाली, सेफ हाउस वाली, आगे चलते हैं। आजकल आप जनरल बाजवा को बड़ी गालियां दे रहे हैं, मतलब गालियां ही दे रहे हैं, बुरा भला कह रहे हैं जी बाजवा यूं, बाजवा ने ये मुल्क तबाह कर दिया। तो ये मोबाइल में आप तस्वीरें लेके फिरते थे SHO रवात से लेके रवात वाली कहानी समझ तो आ गई होगी मैंने क्यों जिक्र किया, क्योंकि आप के बारे में जो खबरें छपी हैं, कुछ मैं आपको खबरें, छपी हुई खबरें भी सुनाऊंगा, कुछ ये चीजें एक और बात बता के थोड़ा सा ट्रेलर अभी दे रहा हूँ, ट्रेलर दे रहा हूँ, तो फिर उस तरफ आएंगे, वो खबरों की तरफ। तो वो जो आप दिखाते थे लोगों को कि मेरा मतलब यार नौसरबाजी दिन था मेरा, जनरल बाजवे से मेरा बड़ा तल्लक है, और जनरल बाजवे से फोन पे मेरी बात होती है और लोगों से काम करवाते थे, और वो लोगों ने देखा हुआ भी है, वो लोग भी मौजूद हैं जो कहते हैं कि ये आप इस तरह के कमाल करते थे, आप कमाल करते थे, क्योंकि आप तो कहते हैं तो आप बड़े जिंदाबाद किस्म के हाफिज थे। अच्छा, 3 बातें होगी, एक और बात, चले ये 3 बातें मेजर आदिल। चौथी बात, एक अफसर था, उसने अपनी उधर ही बटालियन में फायर खोला था, उससे एक शख्स जख्मी भी हुआ था, तो फिर उससे अस्पताल में दाखिल करवाया गया उस शख्स को, और साइकाट्रिस्ट उसको डील करता था, कहा जाता था ये नफ्सियाती मरीज है, मतलब एग्जैक्टली ये नफ्सियात का मरीज है, और मकसद किसी का था कि उसको कोई हेल्थ पे रिटायरमेंट मिल जाए। मैं जरा उसके बारे में बताना ना, जरा किसने फायर अपनी यूनिट में कर दिया था,
اور وہ کیا ہوا تھا، اور وہ کوئی ڈی ایچ اے کا پلاٹ اور وہ چاہتا تھا، اور یہ، اور پھر جب اسے پوچھا گیا تھا تو اس نے کہا تھا کہ میرے گھر بڑے مسائل ہیں، اس کی وجہ سے میں ٹینشن کا شکار ہوں، میری، اب میں ڈیٹیل میں اس طرح گری ہوئی باتوں میں نہیں ہوں، مطلب ماں کی طبیعت خراب، بہن کا کوئی ایشو، اس طرح کی اس نے باتیں بتائی تھی. تو ذرا اس پہ بھی ذرا بیٹری لے کے روشنی پا دینا، تو عوام کو بتائے تو صحیح، حقائق تو سامنے نہ. یہ جو مطلب آپ ون سائیڈڈ چیمپئن بنے ہوئے ہیں اور آپ یہ بتا رہے ہیں کہ جناب یہ فلاں یہ ہوتا ہے، تو پھر سارا سچ بولو نا، پھر دسو نا سارے لوگوں. یہ بات اب یہاں پہ روکتا ہوں، اس کا فالو اپ میں پھر کسی دن دوں گا. اب ذرا 2-3 خبریں ہیں، میں ذرا آپ کو وہ پڑھ کے سناتا ہوں، اور پھر وہ جو آپ کو انٹیلیجنس والے آپ کی مدد کے لیے آتے تھے، جو جیلی قسم کے اپنے آئی بی کے آفیسر بنائے ہوئے تھے، ان کی بھی کہانی ویسے سنا دیجیے گا. ایک جرنلسٹ ہے آصف شاہ پنڈی کے، انہوں نے آپ کے بارے میں سٹوری کی تھی، جس کو آپ نے کسی سے کال بھی کروائی تھی. یہ سٹوری میرے ہاتھ میں آئی، یہ سٹوری ہے، اس کی سرخی 5 کالم یہ سٹوری ہے. جو جانتے ہیں جرنلزم کو ان کو تو اچھی طرح پتہ ہے، اور اس میں سرخی اس کی ہے، یہ منگل 7 ستمبر 2021 کی ہے. روات، یہ جب آپ ابھی نا آپ انقلابی نہیں ہوئے تھے، یہ اس وقت کیا جب میجر عادل انقلابی نہیں ہوا تھا، اس وقت کیا. میجر ریٹائر عادل لینڈ مافیا کا سرغنہ، آئے خدا دی قسمیں جڑے انقلابی نا پچھو کم ہو ہی نکلتا. یہ میجر ریٹائرڈ عادل کے خلاف ایک خبر چھپی ہوئی ہے، اور وہ چھپی ہوئی خبر آصف شاہ ہے اسلام آباد سے، سرکار اخبار ہے، ڈیٹ میں نے بتائی ہے. اس کی سرخی ہے جی، میجر ریٹائرڈ عادل لینڈ مافیا کا سرغنہ، نجی ملیشیا، خوف دہشت کی علامت، فائرنگ، زمینوں پر قبضے معمول. یہ جناب کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کو آرمی 1500 کروڑ دینا چاہتی. مسلح غنڈوں کے ہمراہ کشمیر خان کی زمین پر قبضہ، خودکار اسلحہ کا بے دریغ استعمال، شدید فائرنگ سے علاقہ گونج اٹھا، پولیس کی فوری مداخلت اور فرض شناسی پر قبضہ ناکام. یہ بھائی جان قبضے کرواتے تھے. یہ کیا جی، میجر ریٹائرڈ عادل سے زمین خریداری پر ایگریمنٹ تھا، لیکن کروڑوں روپے لینے کے باوجود اب زمین ڈی ایچ او کو فروخت کرنا چاہتے ہیں. انصاف دلائے جائے، یعنی دو بھی پیسے پار لے، دو بھی، یہ 70 کروڑ والی وہ. خیر، یہ پھر آگے پوری جناب صورتحال ہے. اور وہ جی میجر عادل کہتے ہیں خبر میں آیا کہ جی مجھے اساس ادارے کی سپورٹ ہے، مجھے کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا. اچھا، جیلی وردیوں میں ڈی ایچ اے کی گاڑیوں کی آگے. بہرحال جس نے پڑھنی ہو وہ خبر پڑھ لے. پھر ایک اور خبر ہے، یہ دوسری خبر ہے، یہ چھپی ہوئی ہے ہفتہ 30 اکتوبر کو. اس میں لکھا ہوا ہے آئینہ ان کو دکھایا تو برا مان گئے. میجر عادل کو آئینہ دکھایا گیا. جیلی انٹیلیجنس آفیسر قبضہ مافیا سرغنہ، میجر ریٹائرڈ عادل کی مدد کو آ گیا. اے جڑے عادل صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں جناب انقلابی ہوں. اچھا جی، چیف ایڈیٹر اور رپورٹر کو قتل کی دھمکیاں، سبحان اللہ. پہلے بھی کئی صحافیوں کو سبق سکھا چکا ہوں، آپ کو بھی قتل کر دوں گا اور کسی کو خبر نہیں ہونے دوں گا. ملک رضوان اسسٹنٹ ڈائریکٹر انٹیلیجنس کی ٹیلی فون کالز پر دھمکیاں. آپ یہ سنا ہے کوئی یہ بندہ پکڑا بھی ہے. موضوع بگا شیخہ میں ڈی ایچ اے کے نام پر زمینوں پر ناجائز قبضے کے لیے مسلح گارڈ کے ہمراہ ڈرانے دھمکانے والے میجر عادل کے مظالم بے نقاب کرنا روزنامہ سرکار کا جرم ٹھہرا. یہ ہیں جناب وہ صاحب، اور پی ایف یو جے آر آئی یو جے پریس کلب نے اس کی مذمت کی. جلدی چلا جاتا ہوں. ایک اور خبر سنو، یہ بھی جناب آصف شاہ کی خبر ہے، اور یہ جمعرات 28 اکتوبر 2021 جب وہ سکیم 3 والی جو کہانی میں نے سنائی ہے. جواب تو میجر عادل تھے، دینا بھی چاہیے اس سے اس بات کا جواب. اچھا جی، بگا شیخہ لینڈ مافیا سرغنہ، میجر ریٹائرڈ عادل. اللہ، یہی جن کے آپ ٹویٹس پڑھتے ہیں کہ ملک کو فلانا لوٹ کے کہا گیا، اور ان کے بارے میں اسلام آباد کے اخبار نے 2021 میں چھاپا کہ لینڈ مافیا سرغنہ، میجر ریٹائرڈ عادل. اخبار کی خبر پڑھو. اہلیانہ علاقہ کی ملکیت و زمینوں پر قبضے کے لیے پاگل کا لفظ وہاں پہ. بہرحال وہ پچھلی بات میں وہیں پہ روکتا ہوں. بھاری نجائز آتشی اسلحہ کی کھلے عام نمائش، اساس ادارے کی پشت پناہی کا دعویٰ، کوئی طریقہ واردات ہی ہوئی. ڈی ایچ اے کے نام پر زمین ہتھیانے والے میجر ریٹائرڈ عادل کی ملکیتی زمین 35 کنال، جبکہ ایگریمنٹ 163 کنال کا بنوا رکھا ہے. محکمہ مال کی ملی بھگت سے پورے علاقے پر قبضے کا خواب. مطلب
एग्रीमेंट हो 35 कनाल है अपनी एग्रीमेंट तो फिर बाकियां तो कब्जा किया भी भाईजान मेरी है। मेजर रिटायर्ड आदल के मुसल्ला गुंडे ज़मीनी हथियाने के लिए आए रोज़ फायरिंग करके हरासा करते हैं। 14 कनाल ज़मीन पर कब्जे के दरपे हैं। ये जनाब ये तस्वीरें उनकी भी लगी हुई हैं। ये आपको दिखा दूँ, ये तस्वीरें बाकायदा तौर पे उनकी लगी हुई। ये है मेजर रिटायर्ड आदल जो इस वक्त खुद को कोई बड़ा जनाब फरिश्ता सिर्फ साबित करके और बता रहे हैं कि वो माफिया के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। ये है वो सारा, थोड़ा सा, सारा नहीं थोड़ा सा मैंने माजी खंगाला है और आपके सामने रखा है। और इनके जो है नानाबू वो थे उसमें आईबी में पीपल पार्टी प्रो खानदान है। माँ इनकी आरा बेगम बड़ी, मतलब उनके बारे में जिन लोगों को उनके साथ ताल्लुक है 70-80s थे वो बड़ी उनकी तारीफ करते हैं। बेगम इनकी सुनने में आया यूके नेशनल है, ठीक है। तो बाकी पहले 3-4 सवाल है, ज़रा मेजर साहब उनके जवाब दें और कौम को बताएं कि क्या करते रहे वो। तो फिर उसके बाद अगली बात करेंगे, फिर हम कुछ और लेके आएंगे, फिर आपको कुछ और सुनाएंगे, कुछ और कहानियां बताएंगे। मेजर आदल आप जर्नलिस्ट नहीं हो लेकिन हम जर्नलिस्ट हैं। हकाइक खोजना हमें आता है, आप तो उसके एजेंडे पे इसके एजेंडे पे उधर से खबर इधर से, लेकिन हम हकाइक सामने लेके आते हैं। इन हकाइक के साथ ओन शिराजी को दीजिए इजाज़त। वेट करूँगा कि इसका जवाब क्या आता है। ये 70 करोड़, ये बाजवा साहब की तस्वीरें जेब में लेके मोबाइल में लेके चलना, ये फायर शायर और वो एक और कहानी मैं आपको बता चुका हूँ। अब तक के लिए इतना ही। ओन शिराजी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने